इस वीडियो में कहानी द ब्लैंकेट को मुकम्मल किया जाएगा। इसमें हमने जाना कि पीटर के जो दादा अबू हैं उन्हें घर से दूर भेज दिया गया किसी इदारे में, हुकूमती इदारे में, क्योंकि उसके वालिद जो हैं वो दूसरी शादी कर रहे थे। और पीटर जो है दादा अबू को के चले जाने के बाद उन्हें बहुत याद कर रहा था, और वो लम्हे याद कर रहा था जब जो कि उसने अपने दादा अबू के साथ बिताए थे। जैसा कि जाते वक्त कुछ बातें जो उसके दादा अबू ने उससे कहीं, जब वो उसे ये बता रहे थे कि मेरी यहाँ इस घर में रहने की ज़रूरत नहीं है, तो उन्होंने कहा एंड देन देयर विल बी बेबीज़ कमिंग, और फिर बच्चे आना शुरू हो जाएंगे, यानी जब वो शादी कर लेंगे फिर उनके बच्चे होंगे। एंड आई डोंट वांट टू बी अराउंड लिसनिंग टू देम क्राई ऑल आवर्स ऑफ द नाइट। तो मैं यहाँ नहीं रहना चाहता कि मैं उनके रोने धोने की आवाज़ें सुनता रहूँ तमाम रात। नो, इट्स बेस्ट दैट आई लीव, बेहतर है कि मैं चला जाऊं। वेल, वन मोर ट्यून और टू, चलो अब एक या दो और धुनें जो हैं वो मैं बजाता हूँ, तुम्हें सुनाता हूँ। एंड देन वी विल गेट टू बेड, और फिर हम सोने के लिए चले जाएंगे। गेट सम, माफ कीजिएगा, गेट सम स्लीप, कुछ नींद कर लेते हैं या जाकर नींद कर लो। इन द मॉर्निंग आई गेट माई न्यू ब्लैंकेट एंड टेक माई लीव, सुबह मैं अपना नया कंबल अपने साथ ले लूँगा और फिर मैं चला जाऊँगा। लिसन टू दिस, इसको सुनो। इट्स अ बिट ऑफ अ सैड ट्यून बट अ नाइस वन फॉर अ नाइट लाइक दिस, ये ज़रा थोड़ी उदास सी धुन है लेकिन इस रात के लिए ये मुनासिब है। They did not hear the two people coming down the road, Dad and the pretty girl. और उन दोनों ने उन दो लोगों को आते हुए नहीं देखा, यानी उसके वालिद और वो प्यारी सी लड़की। With a hard bright face like a doll, के जिसका चेहरा जो था गुड़िया के चेहरे की तरह से सख्त और रोशन था या चमकदार था। बट दे हर्ड हर लाफ एंड द ट्यून स्टॉप्ड सडनली, लेकिन फिर उन्होंने उसको हंसते हुए सुना, उस लड़की को, और फिर अचानक वो धुन रुक गई। डैड डिड नॉट से अ वर्ड, उसके अब्बू ने एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। बट द गर्ल वॉकड अप टू ग्रैंड डैड एंड सेड प्रिटिली, लेकिन वो लड़की जो थी वो दादा अब्बू तक आई और फिर उसने बड़े प्यारे अंदाज से कहा, I'll not be seeing you in the morning, so I came over to say goodbye, कि मैं चूँकि आपको सुबह नहीं देख पाऊँगी, जैसे कि वो जा रहे थे, तो मैं आई हूँ आपके पास सिर्फ आपको अलविदा कहने। Dad did not say a word, वालिद ने एक भी लफ्ज़ नहीं कहा। But the girl walked up to granddad and said, माफ़ कीजिएगा, तो जब उसने इस तरह उन्हें अलविदा के मतलब बोला कि वो उन्हें अलविदा करने आई है, तो फिर जो दादा अबू हैं उसके पीटर के, उन्होंने इस तरह से जवाब दिया कि इट्स काइंड ऑफ यू, सेड ग्रैंडडैड लुकिंग डाउन एट द फ्लोर। तो उसके दादा अबू ने ज़मीन की तरफ देखते हुए जवाब दिया कि ये तुम्हारी हमदर्दी है। एंड देन सीइंग द ब्लैंकेट एट हिज फीट ही बेंट डाउन टू पिक इट अप, और फिर जब उन्होंने अपने पैरों की तरफ निगाह दौड़ाई तो वो कंबल चूंकि गिर चुका था वहाँ उनके पास पड़ा था, उसको फिर उन्होंने झुककर उठाया। एंड विल यू लुक एट दिस, और क्या तुम इसको देखोगे, ही सेड साउंडिंग हिमसेल्फ लाइक अ लिटिल बॉय, एक बच्चे की तरह से उन्होंने बात करते हुए कहा, यानी उस अंदाज में बात की। Isn't this a fine blanket my son has given me to go away with, ये कितना अच्छा कंबल है जो मेरे बेटे ने मुझे दिया है कि मैं इसको अपने साथ ले जाऊं जबकि मैं दूर जा रहा हूँ। Yes, she said, it's a fine blanket. जी हाँ, उसने कहा, ये खासा अच्छा कंबल है। शी फेल्ट द वूल अगेन, और उस कंबल की जो ऊन थी उसको वो महसूस करने लगी। एंड सेड, और फिर उसने कहा, अ फाइन ब्लैंकेट इंडीड, यानी गोया उसने उस कंबल पर हाथ फेरा होगा और फिर उसने ये बोला कि ये यकीनन बहुत अच्छा कंबल है। शी टर्न टू डैड एंड सेड टू हिम कोल्डली, और फिर वो मुड़ी और उसने पीटर के वालिद से कहा बड़े सर्द अंदाज में, मस्ट हैव कॉस्ट अ प्रिटी पेनी, कि इस पर तो तुम्हारा खासा खर्च आया होगा। डैड क्लियर्ड हिज थ्रोट, वालिद ने अपना गला साफ करते हुए इस तरह से कहा, आई वॉन्टेड हिम टू हैव द बेस्ट, मैं ये चाहता था कि मैं इनको सबसे बेहतरीन चीज़ दूँ। द गर्ल स्टूड देयर
اسٹل لوکنگ ایٹ دا بلینکٹ، اور وہ لڑکی جو تھی وہ وہیں کھڑی رہی اور اس کمبل کو گویا گھورنے لگی. اٹس ڈبل ون ٹو. اور ہاں یہ تو دوہرا کمبل ہے، یعنی بڑے سائز کا ہے، یعنی اس سے مراد یقیناً اس کی یہی ہوگی، یہ تو اس پہ خاصا خرچ آیا ہوگا اس کا. Yes, the old man said, it's a double one, a fine blanket for an old fellow to be going away with. ہاں، بوڑھے شخص نے کہا، یہ دوہرا کمبل ہے، بہت اچھا کمبل ہے ایک بوڑھے آدمی کے لیے جو کہ دور جا رہا ہے. The boy suddenly walked into the house. پھر وہ لڑکا ایک دم گھر کے اندر داخل ہوا. He could hear the girl. وہ سن سکتا تھا اس لڑکی کو باتیں کرتے ہوئے. Still talking about the expensive blanket. اور وہ ابھی تک اسی مہنگے کمبل کی باتیں کر رہی تھی. He heard his dad get angry in his slow way. پھر اس نے اپنے والد کو آہستہ آہستہ غصہ کھاتے ہوئے سنا. اینڈ ناؤ شی واز لیونگ. اور پھر وہ جا رہی تھی. ایز پیٹر کیم آؤٹ دا گرل ٹرن. جو ہی پیٹر باہر آیا تو وہ لڑکی مڑی اینڈ کال بیک. اور پھر اس نے آواز دی، نو میٹر واٹ یو سے ہی ڈزنٹ نیڈ اے ڈبل بلینکٹ. اور اس نے پھر یہ اس طرح سے کہا کہ چاہے تم کچھ بھی کہو اسے اس دوہرے کمبل کی ضرورت نہیں ہے. ڈیڈ لکڈ ایٹ ہر ود اے فنی لک ان ہز آئی. اور والد نے اس کی طرف ایک مضحکہ خیز نظر سے دیکھا، یعنی ہلکے سے انداز میں اس کی طرف ایک نگاہ ڈالی. شی از رائٹ ڈیڈ، دا بوائے سیڈ. وہ صحیح کہہ رہی ہے والد ابو، لڑکے نے کہا. گرینڈ ڈیڈ ڈزنٹ نیڈ اے ڈبل بلینکٹ. دادا ابو کو دوہرے کمبل کی ضرورت نہیں. ہیئر ڈیڈ، یہ لیجیے ابو. اینڈ ہی ہیلڈ آؤٹ اے پیئر آف سیزرز. اس نے پھر ایک قینچی جو ہے وہ آگے بڑھائی. کٹ اٹ ڈیڈ، اس کو کاٹ دیجیے ابو. کٹ دا بلینکٹ ان ٹو. کٹ دا بلینکٹ ان ٹو یعنی اس کمبل کے دو حصے کر دیجیے. Both of them looked at the boy surprised. دونوں ہی اس لڑکی کی طرف حیرت سے دیکھنے لگے. Cut it in two, I tell you, Dad, and keep the other half. اس کے دو حصے کر دیجئے، میں آپ کو بتا رہا ہوں ابو، اور دوسرا حصہ خود رکھ لیجئے. That's not a bad idea, said Granddad gently. یہ کوئی برا خیال نہیں ہے، اس کے دادا ابو نے بڑی نرمی سے کہا. I don't need such a big blanket. مجھے اتنے بڑے کمبل کی ضرورت نہیں ہے. Yes, the boy said. جی ہاں، لڑکے نے کہا. A single blanket is enough for an old man when he's sent away. ایک آدھا وہ جو کمبل ہے، یعنی جو ایک شخص کے لیے کافی ہوتا ہے، وہ اس بوڑھے شخص کے لیے کافی ہوگا جو کہ دور جا رہا ہے. We'll save the other half, Dad. ہم اس کے دوسرے حصے کو سنبھال کر رکھیں گے. It will come in useful later. یہ بعد میں ہمارے کام آئے گا. Now what do you mean by that? asked Dad. اب تمہارا اس سے کیا مطلب ہے؟ اس کے والد نے پوچھا. I mean, said the boy slowly, that I'll give it to you, Dad, when you're old and I'm sending you away. تو اس نے پھر یہ بتایا اس لڑکے نے کہ میری اس سے یہ مراد ہے. بڑے آہستگی سے اس نے بتایا کہ یہ جو ہے یہ میں آپ کو دوں گا ابو جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے اور میں آپ کو دور بھیج رہا ہوں گا. There was a big silence, and then Dad went over to Granddad and stood before him, not saying a word. اور پھر مکمل خاموشی ہو گئی خاصی دیر کے لیے. اور پھر والد جو تھے اس کے وہ گئے اس کے دادا ابو کے پاس اور وہاں ان کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے اور ایک لفظ بھی نہ کہا. بٹ گرینڈ ڈیڈ انڈرسٹوڈ. لیکن اس کے جو دادا تھے وہ سب سمجھ گئے. فار ہی put out his hand and laid it on Dad's shoulder. تو انہوں نے اپنا ہاتھ ابو کے کندھے پر رکھا. Peter was watching them. پیٹر جو تھا انہیں دیکھ رہا تھا. And he heard Granddad whisper. اور پھر اس نے سنا اپنے دادا ابو کو وہ بڑی آہستگی سے کہہ رہے تھے. Whisper softly, it's all right, son. I knew you didn't mean it. کوئی بات نہیں بیٹے، مجھے پتا تھا کہ تمہارا یہ مطلب نہیں تھا. اینڈ دین پیٹر cried. اور پھر پیٹر جو تھا وہ رونے لگا. بٹ it didn't matter because all three were crying together. لیکن پھر کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کیونکہ وہ تینوں ہی مل کر اب رو رہے تھے.
یعنی گویا اس کے والد کو احساس ہو گیا تھا کہ اس کو اپنے والد کو یعنی پیٹر کے دادا ابو کو دور نہیں بھیجنا چاہیے تھا، ایک ایسی لڑکی کی وجہ سے جو کہ دراصل بہت لالچی تھی۔ تو یہ کہانی یہاں مکمل ہو چکی ہے۔ اس سے متعلق سوال جواب کو اگلی ویڈیو میں مکمل کریں گے۔ آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے۔